आराध्य भट्ट, आराध्य भट्ट। मैं गलती से हेलो खुद को ही नीचे कर गया था। हेलो सर, ऑडिबल हूँ? जी भाई आराध्य साहब। सर सर मेरे को आपसे ये क्वेश्चन पूछना था कि अल्लाह को प्रॉफिट्स भेजने की ये ज़रूरत है, वो इंसानों को पर्सनल रेवलेशंस भी तो दे सकते हैं कि मैं तुम्हारी मखलूक करने वाला हूँ और मैं ये चाहता हूँ तुमसे, ये कोड ऑफ कंडक्ट में तुम रहो। मतलब प्रॉफिट के थ्रू मैसेज डिलीवर की क्या ज़रूरत है, पर्सनली भी ह्यूमंस को मैसेज दे सकते हैं। जी गुड क्वेश्चन, और कुरान ने इस क्वेश्चन को अलग अलग अंदाज से एड्रेस किया है। मैं आपको कुरान की उस आयत पर लेके चलता हूं। एक मिनट। अच्छा जी, तो अल्लाह ताला ये फरमाता है, वक़ालू लन नुअमिन लका, ये सूरह बनी इसराइल की आयत है। कहता है वक़ालू लन नुअमिन लका हत्ता तफजुर लना मिनल अर्दि यंबुआ। ये मुख्तलिफ मुतालबे हैं लोगों के, कि कहते हैं ये कुफार के हम आप पर ईमान नहीं लाएंगे जब तक कि आप जमीन से कोई चश्मा ना निकाल दें। औ तकून लका जन्नतुम मिन नखीलिन व इनबिन फतुफज्जिरल अनहारा खिलालहा तफजीरा, या आपके लिए कोई खजूर और अंगूर का बाग हो जिसके अंदर से नहरें बह रही हों। औ तुस्कित अस्समाअ कमा ज़अमता अलैना किसफन औ तअतिय बिल्लाहि वल मलाइकति क़बीला, या आप आसमान से कोई टुकड़ा गिरा दें जैसा कि आपका दावा है, या आप अल्लाह को लेकर आए और फरिश्तों को हमारे पास लेकर आए तो मानेंगे भाई। तो अब ये जो दावा है कि अल्लाह को और फरिश्ते को हमारे पास लेकर आए, ये जो आपने कहा है ना, ये उसी तरह का मुतालबा है कि जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशरिकीन ने, मक्का के मुशरिकीन ने किया था। आपके सवाल से और कुरान की इस आयत से ये पता चलता है कि ये एतराज आज भी लोग कर रहे हैं, जिसका जवाब कुरान ने उस वक्त दे दिया। तो इस सवाल के जवाब में अल्लाह ताला ने क्या कहा? अल्लाह ताला ये कहता है कि कुल सुब्हान रब्बी हल कुन्तु इल्ला बशरर रसूला, कि आप ये कह दीजिए कि मेरे रब की जात पाक है, मैं तो एक बशर हूं, रसूल हूं। ठीक है। वमा मना अन्नास अन युमिनु इज़ जाअहुमुल हुदा इल्ला अन क़ालू अबअसल्लाहु बशरर रसूला। तो ये जो अल्लाह ताला ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा वो ये कि ये अल्लाह ताला का निजाम है, और जिसने इस कायनात को बनाया है वो जो चाहे निजाम इस दुनिया के अंदर लागू कर सकता है, लेकिन जो सही निजाम है वो वही है कि अल्लाह रसूलों के जरिए और नबियों के जरिए हम तक अपनी बात और अपना पैगाम पहुंचाए। खुद आके बताएगा ये सही निजाम नहीं है। क्यों? उसका आप जवाब सुन लीजिए, अकली वजह। मान लीजिए मुझे लगता है कि आप इंडिया में रहते हैं, तो इंडिया में जो एक सिस्टम है कानून का, वो सिस्टम क्या है? वो ये कि भाई प्रेसिडेंट है, प्राइम मिनिस्टर है, लेजिस्लेटिव काउंसिल यानी पार्लियामेंट है, वहां पर एक कानून पास होता है और कानून पास होकर पूरी इंडिया के लोगों को पता चल जाता है कि भाई कानून पास हुआ है। लेकिन अगर कोई ये कहे कि नहीं मैं कानून को उस वक्त नहीं मानूंगा जबकि पार्लियामेंट ने जिसके कानून पास किया उसके तमाम मेंबरान, जितने भी पार्लियामेंट के एमपीज हैं, वो सारे आके मुझे बताएं, और उसके बाद मुझे प्राइम मिनिस्टर आके खुद इत्तला दे, मुझे आके कहे कि ये कानून हमने बना दिया तो मैं मानूंगा, मुझे बताएं कि क्या ये मुतालबा सही होगा, गलत। इसी तरह एक अगर बादशाह है कहीं और वो कोई कानून बनाता है और लोग ये कहें कि नहीं, इवन दो कि हम सब्जेक्ट हैं, हम रियाया हैं, लेकिन बादशाह हमें आकर खुद इत्तला देगा कि ये कानून है, तब हम कानून मानेंगे, वरना नहीं मानेंगे, तो ऑब्वियसली बात है ये गलत होगा। बादशाह हमेशा अपने एम्बेसडर्स को पूरे अवाम के सामने भेजता है कि अब ये कानून बन गया है। खुदा बादशाहों का बादशाह है, खुदा से ऊपर तो कोई बादशाह नहीं है ना, वो न सिर्फ ये कि मालिक है बल्कि वो क्रिएटर है। तो जब एक ऐसी बात है तो वो हर इंसान से गुफ्तगू क्यों करे? ना ऐसा नहीं कि वो कर नहीं सकता है, लेकिन वो करेगा नहीं। उसकी भी एक वजह सुन लीजिए। उसकी वजह यह है कि अगर हर इंसान से, मुझसे, आपसे और दुनिया में जितने भी 8 बिलियन से ज्यादा लोग हैं, हर एक से अल्लाह ताला खुद ही आकर गुफ्तगू करेगा, तो क्या मेरे और आपके पास, आपके और आप जैसे कितने भी लोग हैं, क्या ये गुंजाइश बचेगी कि आप उस गुफ्तगू को या उस बात का इंकार कर दें? मुझे बताएं। अगर खुदा इस वक्त आपके सामने आकर ये कहे कि मैं खुदा हूं और ये मेरा पैगाम है, और आपको पता हो कि ये खुदा है, तो क्या आपके पास उसके इंकार की कोई गुंजाइश बचेगी? नहीं सर, नहीं बचेगी।
انکار کی گنجائش نہ بچنے کا مطلب یہ ہے کہ 8 کے 8 بلین سے زیادہ لوگ جو اس وقت دنیا میں آباد ہیں سارے کے سارے مسلمان ہوں گے، کوئی بھی کافر نہیں ہوگا، دیئرفور کسی کا کوئی امتحان نہیں ہوگا، دیئرفور کسی جنت اور جہنم کی ضرورت نہیں ہوگی، بلکہ یہی جنت ہوگی، یہاں سے کہیں اور آگے جانے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ یہ سارا کا سارا سسٹم ایک دم کولیپس کر جائے گا، جبکہ خدا یہ چاہتا ہے کہ ہمارا امتحان ہو، اور اس امتحان کے لیے ضروری یہ ہے کہ جو نظام اس نے قائم کیا ہے اسی نظام کے تحت انبیاء ہم تک آئیں، اور کچھ لوگ ہم میں سے ان کی باتوں کو مانیں اور کچھ نہ مانیں اپنی فری ول کی بنیاد پر۔ جی سر ایک اور سوال تھا کہ سر قرآن کی آیت ہے، میرے کو یاد نہیں آ رہا کون سی، پر آپ کو پتہ ہوگا، اس میں لکھا ہے جو سلیمان تھے تو وہ ایک باری اپنا قافلہ لے کر جا رہے تھے، کچھ چیٹیوں کا واقعہ ہے، تو پھر ایک چیٹی ایسا باقی چیٹیوں سے کہتی ہے کہ مطلب سلیمان کا قافلہ ہمیں کچل سکتا ہے، ایسے ایسے، پھر جی سلیمان اللہ معجزہ کرتے ہیں تو سلیمان کو چیٹیوں کی وہ بات بھی سنائی دے جاتی ہے۔ جی تو میرا یہ سوال تھا کہ وہ چیٹی کو سلیمان جو تھے ان کا نام کیسے پتہ چلا؟ وہ جو ایک چیٹی چیونٹی کو سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا نام کیسے پتا چلا؟ دیکھیں سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کوئی عام انسان نہیں تھے، بلکہ وہ اللہ کے نبی ہونے کے ساتھ ساتھ ان کو جو اللہ نے حکومت دی تھی وہ ایسی حکومت دی تھی کہ جو حکومت کسی اور کو کبھی نہیں ملی، یعنی ان کی حکومت صرف انسانوں کے اوپر نہیں تھی، بلکہ انسانوں کے ساتھ ساتھ جو دوسری مخلوقات ہیں، جو دوسری کریشن ہے خدا کی، ان کے اوپر بھی تھی، ان میں جانور بھی ہیں۔ ہدہد ہے مثلا، ہدہد ایک چڑیا کا نام ہے کہ جس کا ذکر اسی صورت میں آیا سورہ نمل میں، اور اس کا باقاعدہ کانورسیشن ہے حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ۔ تو جب حکومت جانوروں کے اوپر بھی ایک انسان کی ہے تو اب جانور کو بھی پتا ہوگا کہ ہمارا حاکم کون ہے، ٹھیک ہے؟ میری اور آپ کی یا کسی بھی ملک کے پرائم منسٹر پریزیڈنٹ کی کوئی حکومت جانوروں کے اوپر نہیں ہے، تو ان کو نہیں پتا، ان کو اس سے فرق نہیں پڑتا کہ کون پرائم منسٹر ہے کون پریزیڈنٹ ہے۔ ہاں اگر ہوتی تو ان کو بھی پتا ہوتا۔ تو ہر رعایا کو اپنے حاکم کا پتا ہوتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی پوزیشن انسانوں میں ایک یونیک پوزیشن ہے، اس لیے چونٹیوں کو، جانوروں کو یہ پتا تھا کہ ہمارا حاکم کون ہے، اور ان میں سے ایک مثال کے طور پر، بلکہ 2 مثالیں اس صورت میں آئی ہیں، ایک مثال ایک چڑیا کی ہے اور دوسری مثال چونٹی کی ہے۔ ٹھیک ہے سر، شکریہ، اتنے اوکے سوال تھے آج کے چلیں لیے۔ جی، تھینک یو۔ ٹھیک ہے۔ ہمارے سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا۔ سبق پھر پڑھ صداقت